आशको बस भाई आखिरी गाल हो। लोग कहते हैं सुनियो मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम पढ़ते हो दलील कयाम करते हो दलील। मैं क्या स्कूलों में पाक सरजमीन तराना जो चले ते सारे उठ के खड़े हो जाते कदी किसी दलील नहीं मंगी। गवर्नर हाउस वजीर आजम हाउस ऐवान सदर इन्ह जगह ते सरकारी तकरीबात के मौका ते पाक सरजमीन तराना नहीं तराने की ट्यून चले म्यूजिक ते सारे जुब्बे कुब्बियां वाले उठ के खड़े हो जाते। पूछा भी हुण क्यों खलोते हो तुसी ते साडे कोलों दलील मंगदे सो कि मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम की दलील दो कि हुण क्यों खलोते हो। कहने लगे तराने के म्यूजिक पे खड़े होना हुब्बुल वतनी की दलील है, वतन से मोहब्बत की दलील है। कहने लगे तराने के म्यूजिक पे खड़े होना हुब्बुल वतनी की दलील है। तो मैं कहता हूं तराने के म्यूजिक पे खड़े होना तराने की ट्यून पे खड़े होना हुब्बुल वतनी की दलील है। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे खड़े होना हुब्बे रसूल की दलील है। आशिकाने मुस्तफ़ा सरकार ने अपना बौल मुबारक पेशाब मुबारक हज़रत उम्मे ऐमन को दिया। हज़रत उम्मे ऐमन उस पेशाब मुबारक को पी गई। सरकार ने अपना खून मुबारक अब्दुल्ला बिन जुबैर को दिया। अब्दुल्ला बिन जुबैर को फरमाया दफन करके आओ, वो पी कर आ गए। सरकार का खून मुबारक हज़रत मालिक बिन सनान पी गए। सरकार के मुबारक बालों को हज़रत खालिद बिन वलीद ने अपनी टोपी में सिलवाया। सरकार के लुआबे दहन थूक मुबारक को सहाबे इकराम अपने चेहरों पर मलते, वुज़ू के पानी को जिस्मों पर मलते। जड़े लोग साढ़े को मिलाद ते आयतां ते हदीसां सुनदे ने, मैं क्या एक आयत सुनाओ जिदे विच अल्लाह ने फरमाया हुजूर दा मुबारक लुआब चेहरियां ते मलो, सरकार का बौल मुबारक पी जाओ, सरकार का खून मुबारक पी जाओ। बुखारी शरीफ विच हदीस पाक है ना कि हज़रत उर्वा बिन मसूद सकफी हजे ईमान नहीं सी ले आए, काफिर सन, हुदैबिया दे मकाम ते आए काफिरां दे सफीर बन के ते आके मुसलमानां नूं वेख्या, हुजूर दे नाल उन्हां दा प्यार वेख्या ते वापस आके की आख्या आई कौमी वल्लाहि लक़द वफ़दतु अलल मुलूक वफ़दतु अला कैसरा व किसरा व नजाशी वल्लाहि इन रायतु मलिकन कत्तु युअज़्ज़िमुहु मा युअज़्ज़िमु असहाबु मुहम्मदिन मुहम्मदा वल्लाहि इन तलख़्ख़मा नुख़ामतन इल्ला वक़त फ़ी कफ़्फ़ि रजुलिन मिनहुम फदलक बिहा वजहहु व जिल्दहु व इज़ा मुरतदरु अमरहु व इज़ा तवद्दा कादू यक्ततिलून अला वदुही व इज़ा तकल्लम ख़फ़द वस्वातु इंदहु व मा युहिद्दून इलैहि नज़रा ताज़ीमन लहु व इन्नहु क़द अरद अलैकुम ख़ुत्तत रुश्दिन फ़क़बलूहा। कुरैश के सफ़ीर ने कहा कौम किस नबी से लड़ने का सोच रहे हो? अल्लाह की कसम मैं बड़े बड़े बादशाहों के पास गया, मैं कैसरो किसरा नजाशी के पास गया, पर अल्लाह की कसम मैंने कुछ नहीं देखा जो कुछ मुस्तफ़ा की बारगाह में देखा आया हूँ। उन्हें आख्या तुसी की वेख के आए हो? तो उर्वा बिन मसूद सकफी कहते मैं ये देख कर आया हूँ कि उनके नबी जब मुंह से लुआबे दहन जुदा करें उनके सहाबा उसे हाथों पर लेकर चेहरों पर मल लेते हैं, उनके वुजू के मुस्तामल पानी को पी जाते हैं, जिस्मों पर मल लेते हैं। बज़ाहर जड़े लोग साढ़े को आयात सुनते ने, मैं क्या एक आयत सुनाओ जिदे विच अल्लाह ने फरमाया हुजूर दा लुआबे दहन चेहरियां ते मलो, सरकार के वुजू का मुस्तामल पानी पी जाओ। बज़ाहर कोई आयत ऐसी नहीं ते असी आलम तसव्वुर विच हुजूर ते सहाबा को पूछने आ सरकार का लुआबे दहन चेहरों पर क्यों मलते हो? आवाज़ मोहब्बत जो करते हैं। हज़रत उम्मे ऐमन से पूछा सरकार का पेशाब मुबारक क्यों पिया? आवाज़ मोहब्बत जो करती हूँ। हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर से पूछा हुजूर का खून मुबारक क्यों पिया? आवाज़ मोहब्बत जो करता हूँ। सहाबा से पूछा सरकार का लुआबे दहन चेहरों पर क्यों मलते हो? आवाज़ मोहब्बत जो करते हैं। सुन्नियों से पूछा, आशिकों से पूछा हुजूर का मिलाद क्यों मनाते हो? सुन्नी बोला मोहब्बत जो करते हैं। गोलड़ा शरीफ वालियां दा पीर खाना सियाल शरीफ, सियाल शरीफ वालियां दा पीर खाना तौसा शरीफ, तौसा शरीफ वालियां दा पीर खाना मुहार शरीफ, ख्वाजा नूरे मोहम्मद मुहारवी रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा नूरे मोहम्मद मुहारवी रहमतुल्लाह अलैह दा पीर खाना ख्वाजा फखरे जहां देहलवी रहमतुल्लाह अलैह। आशिकाने मुस्तफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह इन औलिया की बरकत की वजह से हम उसी अकीदे पर हैं, उसी लाइन में खड़े हैं कि जिस लाइन में हमसे आगे ये अल्लाह के वली खड़े हैं। दाता अली हजवेरी खड़े हैं, ख्वाजा अजमेरी खड़े हैं, ख्वाजा चुराही खड़े हैं, ख्वाजा सियालवी खड़े हैं, पीर जमात अली शाह खड़े हैं, पीर मेहर अली शाह खड़े हैं, और फिर उनसे आगे सरकार के सहाबा खड़े हैं, अहले बैत किराम खड़े हैं। और ये वही रास्ता है जो कुरान और हदीस से साबित है। हम डगमगाए नहीं, हम राह मुस्तकीम से हटे नहीं,
اسی صراط مستقیم تو ہٹے نہیں. ہمیں اللہ کے ولیوں نے ادب کا وہ درس دیا کہ ہمارے جسموں سے گوشت اتر سکتا ہے پر ہمارے دلوں سے ہماری روحوں سے محبت مصطفیٰ نہیں نکل سکتی. خواجہ سیالوی رحمت اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ اس حکومت کے آنے سے پہلے، میں نے آپ کا بیان سنا، آپ فرماتے ہیں اس حکومت کے آنے سے پہلے یہ جو اب ہے وہاں پر، آپ فرماتے ہیں مسلمانوں میں یہ طریقہ کار تھا کہ جدو سرکار دے مواجہ شریف دے سامنے جان دے، جالیاں مبارکہ دے سامنے تھے، پہلے جھک کے زمین نو بوسا دیں دے، پھر اٹھ کے حضور دی بارگاہ بھی درود و سلام دے نذرانے پیش کر دے. پہلے جھک کر زمین کو بوسا دیتے تھے، پھر اٹھ کر حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کے نذرانے پیش کرتے. تو شاہ سلیمان توسوی پیر پٹھان رحمت اللہ علیہ آپ دے کھیت سن کھیت، آپ روز اپنے مرید نو ملازم نو بھیج دے کہ نہ کھیتا میں جا کے پیرا دے، پر روز رات نو جانور آ کے چر جان دے، روز رات نو جانور آ کے چر جان دے. ایک دن شاہ سلیمان توسوی رحمت اللہ علیہ نو جلال آ گیا. آپ نے میں مریدہ آج توں پیرے واسطے نہیں جائیں گا، آج میں آپ جاواں گا. سیال شریف والیاں دا پیر خانہ توسا شریف، شاہ سلیمان توسوی رحمت اللہ علیہ اپنے کھیتوں میں رات کو مسلح مبارک بچھا کر بیٹھ کے جدو ادھی رات ہوئی جانور دے چرن دی آواز آئی، جانور دے چرن دی آواز آئی. شاہ سلیمان توسوی نے فرمایا کون؟ آپ نے فرمایا کون؟ ادھروں آواز آئی محمد آسائیں. آپ دے لہجے تلفظ وچ محمد نو محمد کہندے نے، ادھروں آواز آئی محمد آسائیں. شاہ سلیمان توسوی نے فرمایا کون؟ آواز آئی محمد آسائیں. کہ نام محمد سن کے شاہ سلیمان توسوی تے وجد تاری ہو گیا. آپ نے میں جے محمد ہے نا تے وقت چرا سائیں ہر شے دا مالک تو ہے. بس بھئی ہون نال کہہ دیو دیکھو اللہ دے ولیاں دی نگاہ دی تاثیر ہوندی ہے. میاں شیر محمد رحمت اللہ علیہ شرک پور شریف والے آپ کو ایک بابا جی بچہ لے کے آئے، کہنے لگے سرکار منڈا نماز نہیں پڑھدا. آپ نے منڈیا تو نماز کو نہیں پڑھدا. بچہ کہنے لگا سرکار میرا دل نہیں کردا، میرا دل نہیں کردا. آپ نے دل تے انگلی رکھی، آپ نے میں دلا کریا کر، آپ نے دلا کریا کر. او بابا جی کہنے اس تو بعد وہ منڈا جدو بھی ملدا سی مسجد چوں ہی ملدا سی، پہلے 5 وقتہ نہیں سی پڑھدا، اس تو بعد کدی دی تہجد بھی قضا نہیں سی ہوئی. لوگ کہتے ہیں اللہ کا ولی کیا کر سکتا ہے؟ میں کہتا ہوں جوگی ہوا میں اڑ رہا ہو، لاہور کا ولی داتا علی حجویری اپنی کھڑاموں کو حکم دے کر اس کے سر کے اوپر برسوا سکتا ہے. لوگ کہتے ہیں اللہ کا ولی کیا کر سکتا ہے؟ میں کہتا ہوں خچروں پر ریت جا رہی ہو، بابا فرید کی زبان سے نکل جائے شکر ہے تو شکر بنا سکتا ہے. لوگ کہتے ہیں اللہ کا ولی کیا کر سکتا ہے؟ میں کہتا ہوں ماتھے پر جہنمی لکھا ہو، وضو کے پانی کے چھینٹے مار کر اس کو جنتی بنا سکتا ہے. لوگ کہتے ہیں اللہ کا ولی کیا کر سکتا ہے؟ میں کہتا ہوں اجمیر کا ولی کی نظر اٹھائے 90 لاکھ ہندوؤں کو کلمہ پڑھا سکتا ہے. چورا شریف کا ولی کی نظر اٹھائے لاکھوں کو ولی بنا سکتا ہے. ہون سارے نال کہہ دیو بھئی جنہاں نو سمجھ لگے عشق کا ساکو سبق پڑھایا کرو میم دی تابع داری. این سوہنے پاک محمد دی ڈو جگتے ہے سرداری. اٹھ دے بہن دے ٹر دے پھر دے میم دا کلمہ جاری. مہجورہ جے میم بلایا دی اصلوں قسمت ہاری.